अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं रिजवान जाफर। सवाल है पाकिस्तान का, इसीलिए आज हम बात करेंगे। सवाल है पाकिस्तान में इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के फ्यूचर का, और इसी वजह से हम आज आए हैं डिजिटल पाकिस्तान साइबर सिक्योरिटी हैकाथॉन में, जो कि कराची में मुनक्किद हो रही है, और बड़ी तादाद में इसमें नौजवान मौजूद हैं जो हैकाथॉन में हिस्सा ले रहे हैं। अब सवाल ये पैदा होता है कि IT मिनिस्ट्री स्पेशली पिछले 3 सालों में क्या कर रही है, उसने क्या अचीवमेंट्स हैं, और IT मिनिस्ट्री से क्या उम्मीद लगाई जा सकती है कि ये एक इतना जबरदस्त शोबा है, बल्कि कहा जाए तो गलत ना होगा कि पिछले 15 से 20 सालों में इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी ने जितनी तरक्की की है और इस शोबे में जितना इन्वेस्टमेंट आया है, इतना किसी शोबे में नहीं आया। जब मिनिस्ट्री की बात करते हैं तो मैं समझता हूं कि IT मिनिस्ट्री जो है वो हर मिनिस्ट्री का पार्ट है, ये हर मिनिस्ट्री से एनेबलर है। आप जिस मिनिस्ट्री का नाम लेंगे, अगर उसके साथ IT मिनिस्ट्री की सपोर्ट नहीं है या IT मिनिस्ट्री उसके साथ मिलकर काम नहीं कर रही, तो फ्यूचर में, बल्कि आज ही मैं कह सकता हूं कि वो मिनिस्ट्री अपना वर्क बेहतर अंदाज में नहीं कर सकती। तो जो बात प्राइम मिनिस्टर कर रहे हैं डिजिटल पाकिस्तान की, तो कितना डिजिटल पाकिस्तान पिछले 3 सालों में हो गया है, और आगे खासतौर पे पिछले 1-1.5 साल के क्या अहदाफ हैं, ये जानेंगे। साइबर सिक्योरिटी भी एक बहुत बड़ा सब्जेक्ट है, कि क्योंकि अक्सर इस लोग सवाल उठाते हैं कि ठीक है हम टेक्नोलॉजी में बहुत आगे चले जाएंगे, लेकिन इस बात की क्या गारंटी है कि ये सब कुछ जो हम इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं या सब कुछ जो डिजिटलाइज हो रहा है ये सिक्योर होगा, इसमें किसी किस्म का कोई हमला नहीं हो सकेगा, और हम पाकिस्तान के खास तौर पे जो बहुत अहम इदारे हैं उनको बचा सकेंगे। तो उस सिलसिले में भी IT मिनिस्ट्री क्या कर रही है, ये हम आज के प्रोग्राम में जानेंगे। खासतौर पे पाकिस्तान में वो नौजवान जो IT के शोबे में अपना मुस्तकबिल ढूंढ रहे हैं, उनके लिए आज का प्रोग्राम बहुत अहम होगा। गेस्ट पैनल का तारुफ कराऊंगा। सबसे पहले हमारे साथ मौजूद हैं आसिम शहरियार हुसैन साहब, जो कि CEO इग्नाइट हैं। आपको वेलकम कहते हैं जनाब। शुक्रिया। हमारे साथ मौजूद हैं जनाब महजाद सहर साहब, आप इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी से भी वाबस्ता हैं और उसके अलावा इंफॉर्मेशन सिक्योरिटी एक्सपर्ट हैं, आपको खुशामदीद कहते हैं। हमारे साथ मौजूद है डॉक्टर रफीउस शान साहब, जो कि प्रोजेक्ट डायरेक्टर है मिनिस्ट्री ऑफ इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एंड टेलीकॉम की, आपको खुशामदीद कहते हैं। थैंक यू। हमारे साथ मौजूद है जनाब सैयद अब्दुल कादिर साहब, साइबर सिक्योरिटी एक्सपर्ट है, आपको खुशामदीद कहते हैं। इसके अलावा IT एक्सपर्ट्स और साइबर सिक्योरिटी एक्सपर्ट्स बड़ी तादाद में मेरे सामने भी मौजूद हैं, आपके पास भी हम माइक लेकर आएंगे। आगाज करते हैं आसिम शहरियार साहब आपसे। इग्नाइट का जो इदारा है वो काम कर रहा है IT मिनिस्ट्री के साथ। आप क्या समझते हैं कि सर पाकिस्तानी अवाम को क्या बताना चाहेंगे, क्या बड़ी अचीवमेंट है आपकी? देखें, इग्नाइट के 2 मेन इनिशिएटिव्स हैं। एक तो नेशनल इंक्यूबेशन सेंटर्स, जिनके थ्रू अभी तक हमने कोई 860 स्टार्टअप्स को इंक्यूबेट किया है। हमारे इस वक्त 5 नेशनल इंक्यूबेशन सेंटर हैं, इस्लामाबाद, लाहौर, कराची, पेशावर, क्वेटा में, और इंशाल्लाह 2 और इंक्यूबेटर हम फैसलाबाद और हैदराबाद में नेक्स्ट समर तक लॉन्च करेंगे। तो इन इंक्यूबेटर्स में हमारी स्टार्टअप्स की इंक्यूबेशन होती है, उनकी मेंटरिंग होती है, कोचिंग होती है। सर वो लोग जो, क्योंकि मैं बिल्कुल आम लोगों के लिए प्रोग्राम कर रहा हूँ, जिनको नहीं पता ये इंक्यूबेटर क्या होते हैं, जरा पहले तो ये उन्हें समझाएं जरा आप। इंक्यूबेटर्स पहले कॉल फॉर एप्लीकेशंस इशू करते हैं, जिसमें स्टार्टअप्स अप्लाई करती हैं, फिर उनमें से स्टार्टअप सेलेक्ट होती हैं। जब वो सेलेक्ट हो जाती हैं तो उनको एक प्रॉपर करिकुलम के थ्रू गुजारा जाता है 3 या 4 महीने तक। ठीक है, ये जो आपने लफ्ज स्टार्टअप्स यूज किया जी, तो स्टार्टअप जो है वो क्या होता है? स्टार्टअप एक नया बिजनेस, एक नया कारोबार आइडिया होता है कि जी हम कोई नया प्रोडक्ट लॉन्च करेंगे। ज्यादातर ये टेक्नोलॉजी की स्टार्टअप्स होती हैं कि किसी ने, जिस तरह आप देख लें, यानी ये जो स्टार्टअप है कोई भी कर सकता है, या उसका IT से का बैकग्राउंड होना उसके लिए जरूरी है? एक्चुअली हमारा जो फोकस है वो तो ICT रिलेटेड स्टार्टअप पे, लेकिन दुनिया में बहुत सी नॉन ICT स्टार्टअप्स भी हैं कि हर बिजनेस तो IT का नहीं होता। आपके बैंक्स हो गए, आपके हॉस्पिटल्स हो गए, आपके और डिफेंस के इदारे हो गए, और इतने बिजनेसेस होते हैं, टूरिज्म हो गया, तो होटल्स हो गए, तो ये नॉन IT बिजनेस हैं। लेकिन जो हमारी, ठीक है, अगर कोई जो है वो अपना स्टार्टअप आपके पास लेकर आता है, हाँ, और उसमें मैंने देखा है कि हर साल जो है वो पूरे बैच बनते हैं, और अभी भी एक नए बैच की तैयारी हो रही है NIC कराची के अंदर 8 बैच की। तो
تو اس بیچ کے اندر جو ہے وہ کیسے فیسیلیٹیٹ کیا جاتا ہے؟ کچھ نوجوان آئے مل کے، انہوں نے ایک نیا آئیڈیا سوچا کہ جناب ہم یہ کرنا چاہتے ہیں، آپ کیا فیسیلیٹیٹ کریں گے؟ جی، تو جو انکیوبیٹر ہے وہ پہلے ان کا جو بزنس پلان ہے اس کی ویلیڈیشن کی مارکیٹ ریسرچ کے تھرو کہ آپ کسٹمرز کو سروے کر کے دیکھتے ہیں کہ جو آپ پروڈکٹ بنانے جا رہے ہیں اس کی ڈیمانڈ ہے بھی کہ نہیں، اور جب وہ اس کی ڈیمانڈ ویلیڈیٹ ہو جاتی ہے تو پھر آپ ایک بزنس پلان بناتے ہیں کہ اگر میں یہ پروڈکٹ بناؤں گا تو یہ اتنی مجھے کاسٹ پڑے گی، اتنا میں ریونیو کما سکتا ہوں، اتنی بڑی مارکیٹ سائز ہے، اتنے پوٹینشیل کسٹمرز ہیں جو میں اگلے 5-10 سالوں میں کیپچر کر سکتا ہوں، اور یہ میرا ریونیو ہوگا، یہ کاسٹ آپریٹنگ کاسٹ، اور اتنا کچھ سالوں بعد بریک ایون اچیو کرنے بعد پھر پروفیٹیبلٹی میں اسٹارٹ اپ آپریٹ کرے گی. تو بزنس پلان بنانے کے بعد پھر دے ورک آن دا پروڈکٹ کہ اس میں پروڈکٹ ڈیولپ کرتے ہیں منیمم وائبل پروڈکٹ کہ وہ پروڈکٹ ہو جو ایک کسٹمر یوز کر سکے، اور پھر وہ اس پروڈکٹ اس میں جو چیلنج آتا ہے جو ہم سے اکثر سوال کرتے ہیں نوجوان کہ بھائی ہمارے پاس پروڈکٹ بنانے کے پیسے نہیں. جی، تو اسی لیے تو انکیوبیٹر میں ان کو وہ لیبس فراہم کی جاتی ہیں، ان کو کمپیوٹرز اور یہ سافٹ ویئر ہارڈ ویئر اور اس طرح کی فیسلٹیز، ٹرینرز، مینٹورز پرووائڈ کیے جاتے ہیں جو ان کو پروڈکٹ ڈیولپمنٹ میں ہیلپ آؤٹ. اچھا ٹھیک ہے، یہ تو آپ فراہم کر دیتے ہیں، لیکن بہت ساری پروڈکٹ ایسی ہوتی ہیں جس میں انہیں کچھ ہیومن ریسورس بھی چاہیے ہوتا ہے، جس میں انہیں آفس چاہیے ہوتا ہے، یہ ساری چیزیں بھی چاہیے ہوتی ہیں. جی، ہم آفس اسپیس بھی ان کو دیتے ہیں، اور اس میں ہیومن ریسورس تو انیشلی فرینکلی وہ جو اسٹارٹ اپ کے لوگ ہوتے ہیں، فاؤنڈرز، وہی زیادہ انوالو ہوتے ہیں، اور وہ کچھ انٹرنز وغیرہ کو بھی انگیج کر سکتے ہیں فار دا پروڈکٹ ڈیولپمنٹ. اور ایک بار جب وہ سیکنڈ فیز میں پروڈکٹ ڈیولپ ہو گئی تو پھر اس کی مارکیٹنگ اور سیلز پہ فوکس کیا جاتا ہے کہ ایٹ لیسٹ آپ اپنا پہلا کسٹمر. اس میں ہمارے سامنے ایک فگر آتا ہے کہ جناب اب پاکستان میں اتنی انویسٹمنٹ ہوئی، پاکستان کے باہر سے لوگوں نے مختلف اسٹارٹ اپس میں اتنی زیادہ انویسٹمنٹ کر دی، تو وہ جو انویسٹمنٹ آ رہی ہوتی ہے وہ کس اسٹیج پر آتی ہے اور وہ ابھی تک کتنی انویسٹمنٹ پاکستان میں آ چکی ہے؟ جی، پچھلے سال پاکستانی اسٹارٹ اپس میں پورے 2020 میں پورے سال میں کوئی $77 ملین آئی تھی انویسٹمنٹ پاکستانی اسٹارٹ اپس میں. اس سال ماشاءاللہ سے پہلے 10 مہینوں میں اکتوبر تک $320 ملین کی انویسٹمنٹ آ چکی ہے. لیکن میرا سوال یہ کہ وہ کسی بھی اسٹارٹ اپ کے کس اسٹیج پر جو ہے وہ آتی ہے؟ جی، موسٹ لائکلی وہ اسٹارٹ اپ کے جس کی ٹریکشن ہو، کہ جس کا یا تو کچھ ریونیو جنریٹ ہو رہا ہو، یا جس کا بزنس آئیڈیا ایسا یونیک ہو جس کو انویسٹر کنونس ہو کہ ہاں جی اس اسٹارٹ اپ میں فیوچر میں بڑے کسٹمرز آئیں گے اور ریونیو جنریشن. یہ انویسٹمنٹ لانے میں آپ ہیلپ کرتے ہیں اس ٹیم کی، یا وہ خود سے جو ہے جنریٹ کرتے ہیں، یا وہ جو پروڈکٹ ہے وہ خود اتنی مشہور ہو جاتی ہے کہ لوگ اس کو کانٹیکٹ کرنے لگ جاتے ہیں؟ جی، ہمارے جو NICs ہیں ان کے انویسٹر نیٹ ورکس ہیں، تو ان کے کنیکٹیوٹی ہے ود لوکل اینجل انویسٹرز اینڈ انٹرنیشنل انویسٹرز، تو وہ مارکیٹ کرتے ہیں اپنی اسٹارٹ اپس. وہ بلکہ انویسٹر سمٹس ہولڈ کرتے ہیں ہر 6 مہینے بعد، تو اس میں وہ انویسٹرز کو انوائٹ کرتے ہیں کہ جی ہماری یہ اسٹارٹ اپس اپنا بزنس پلان پیچ کریں گی، آپ ان کو ایویلویٹ کریں، اگر آپ انٹرسٹڈ ہیں تو آپ ان میں انویسٹ کریں. تو ہم ہر 6 مہینے انویسٹر سمٹ کراتے ہیں. ڈاکٹر رفیع صاحب، میں آپ کی طرف آنا چاہوں گا. یہ جو ہم بہت بات کرتے ہیں اور انڈیا سے کمپیریزن دیتے ہیں کہ جناب انڈیا کی جو ہے وہ اتنی زیادہ ایکسپورٹ ہے اور ہم جو ہے وہ آئی ٹی ایکسپورٹ میں ابھی پیچھے ہیں، تو اب یہ فرمائیں کہ ہم کس جگہ پر ہیں آئی ٹی ایکسپورٹ کے اندر؟ اور کیونکہ پاکستان ایک بڑا ملک ہے، آبادی کے لحاظ سے دنیا کا 5واں 6واں بڑا ملک ہے، تو اس شعبے میں بھی ہمیں 5ویں 6 نمبر پہ ہونا چاہیے تھا، لیکن ہم نہیں ہیں. تو ہم کس جگہ پہ کھڑے ہوئے ہیں؟ بہت بہت شکریہ جی. منسٹری آف آئی ٹی کا ویژن ہے کہ ڈیجیٹل پاکستان ایجنڈا کو آگے لے کے جانا ہے، اور اس میں ہمارے لوکل ایکو سسٹم کی ڈیولپمنٹ بھی ہے، اور اوور آل جو دنیا میں ایکسپورٹ کا بزنس ہے، جو آئی ٹی انیبل سروسز ہیں، اس میں بھی اپنا شیئر کلیم کرنا ہے. تو کچھ جگہ پہ تو ہم اپنے شاید والیوم سے زیادہ اچھا پرفارم کر رہے ہیں، سچ ایز جس میں فری لانسنگ کی مارکیٹ ہے، اس میں بڑا اچھا ہیلدی نمبر ہے، بٹ وہ انڈیویجولس ہیں. آپ نے بالکل ٹھیک کہا کہ انڈیا کی ایکسپورٹس جو ہیں کمپیریزن پہ دیکھی جائیں تو شاید ہم سے کئی گنا زیادہ ہیں، 75 ٹائمز شاید زیادہ ہیں. پاکستان سے اگر اس کا آبادی کا موازنہ کیا جائے تو شاید 6 گنا بڑا ملک ہوگا انڈیا. نہیں، ابھی منسٹر صاحب آپ کی منسٹری کے موجود تھے یہاں پہ ہمارے ساتھ، تو وہ جو فرما رہے تھے کہ جناب ایک ٹارگٹ ہے کہ اس کو 6 بلین تک بالکل لے کے جانا ہے، اور ابھی جو ہے وہ 2.1 ہے جی. یہ پچھلے ایئر ٹو ایئر گروتھ میں دیکھا جائے تو سب سے ہائیسٹ ایور گروتھ ہے ان سروس سیکٹر، جو کہ 43% ہے، اور نیکسٹ ایئر کا جو ہم نے ٹارگٹ رکھا ہوا ہے وہ 75% گروتھ کا ہے.
اور ہم ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ ہماری آئی ٹی انڈسٹری جو ہے وہ $3.5 بلین تک جائے گی، اینڈ اگلے مزید 2 سالوں میں ہم نے جو اپنے لیے ٹارگیٹ رکھا ہوا ہے وہ $6 بلین تک لے کے جانا ہے. لیکن ہمیں اس پوری ایکو سسٹم کے ڈائنامکس کو بھی سمجھنا ہے، بیکاز یہ نالج بیس ایک ایکو سسٹم ہے جس میں نالج ورکر کی ایک ورک ہے. ہم نے جتنے زیادہ نالج ورکر، جتنے کوالٹی نالج ورکر تیار کریں گے اتنی ہی زیادہ ہم اپنی آئی ٹی انڈسٹری پاکستان کے ساتھ جو مختلف بزنس کے اندر چیلنجز آتے ہیں، یعنی مثال کے طور پہ سیکیورٹی ایشوز کے بھی بہت سارے ایشوز آ جاتے ہیں جب یہاں پہ کوئی کاروبار کرنے ہونا شروع ہوتا ہے، یا دوسرے چیلنجز آ جاتے ہیں. آئی ٹی منسٹری یا آئی ٹی کا شعبہ ایک واحد شعبہ ہے کہ جس میں شاید بہت ساری چیزیں جو دوسرے بزنسز کے اندر ہیں وہ چیزیں یہاں نہیں ہیں، اور پورا ورلڈ کھلا ہوا ہے. اب کہیں جانے کی بھی ضرورت نہیں ہے، آپ گھر بیٹھے جو فری لانسرز ہیں ہمارے، وہ گھر بیٹھے جو ہے وہ دنیا بھر میں کلائنٹ جو ہے ان کے موجود ہیں، اور وہ انہیں بیسٹ سروسز جو فراہم کر رہے ہیں. تو دیکھا جائے تو اگر ہمارے پاس اچھے سکلز کے لوگ موجود ہوں تو ہم اس میں بہت زیادہ آگے جا سکتے ہیں. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ سکلز کے میدان میں کس جگہ پر ہیں؟ سکلز والی سائڈ پہ ہمیں فوکس کرنے کی ضرورت اوبیسلی ہے، لیکن اس وقت جو اوور آل گریجویٹس ہیں پاکستان میں وہ 25 to approximately 30,000 گریجویٹس ہیں جو کہ آئی سی ٹی کے ڈفرنٹ سیکٹرز میں ہو رہے ہیں. لیکن اگر ہمیں ایکسپورٹ اس کو 4-5 ٹائمز لے کے جانا ہے تو ہمیں ان گریجویٹس کی تعداد کو بھی ملٹی فولڈ کرنا ہوگا. آئی ٹی کے شعبے کی اگر بات کریں تو اس میں ہر یونیورسٹی نے اپنے یہ انیشیٹوز تو رکھ دیا ہے، لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ وہاں سے جو پروڈکٹ نکلے گی وہ کس معیار کی ہوگی. اور دوسرا ایک امپورٹنٹ چیز یہ بھی ہے کہ کیا ایک کوئی ڈریم یونیورسٹی بھی پاکستان کے اندر موجود ہے کہ کوئی بچہ آئی ٹی میں جانا چاہتا ہو تو وہ خواب دیکھے کہ میں نے جناب بس یہ ٹاپ یونیورسٹی آئی ٹی کے اندر ہے اور مجھے جو ہے وہاں جانا ہے کیونکہ وہاں کے گریجویٹ جو ہے دنیا میں فلاں جگہ موجود ہیں اور میں بھی ان کے پاس جا کے بیٹھوں گا. تو اس پر کیا منسٹری کر رہی ہے یہ بھی ہم جانیں گے اور سائبر سیکورٹی پہ بات کریں گے، لیکن بریک کے بعد سوال ہے پاکستان. ویلکم بیک. سوال ہے پاکستان کا، اسی لیے آج بات کر رہے ہیں انفارمیشن ٹیکنالوجی کے حوالے سے، بلکہ منسٹری آف انفارمیشن ٹیکنالوجی کے حوالے سے کہ پاکستان میں کس جگہ پر ہم موجود ہیں. ہمارے ساتھ موجود ہیں مہزاد سحر صاحب، انفارمیشن سیکورٹی ایکسپرٹ ہیں. سر جیسے ہیکاتھون ہے ایک اچھا آئیڈیا ہے، اس وقت ہم موجود ہیں ڈیجیٹل پاکستان سائبر سیکورٹی ہیکاتھون کے اندر. تو ہماری جو ڈفرینٹ اداروں میں اور خاص طور پہ ہمارے وہ ادارے جیسے ابھی پچھلے دنوں صورتحال بینک کے حوالے سے آئی سامنے ایک، یا ماضی میں کچھ اور مثالیں بھی آ چکی ہیں، یہ آئیڈیا بہتر ہے کہ ہیکاتھون کے اندر چیک کیا جائے کہ ہماری تمام ادارے جو ہیں وہ ڈیجیٹلی کس جگہ پر ہیں اور ان کی سیکورٹی کس جگہ پر ہے. تو اس میں جو بڑا سوال آتا ہے کہ جناب، اور یہی بات ابھی الیکٹرانک مشین پر بھی آ رہی ہے کہ جو الیکٹوریل ووٹ کے لیے کہ جناب اس کو بھی سیکیور ہونا چاہیے اگر لوگ جو ہے ووٹ جو ہے وہ ڈیجیٹلی ووٹ دیتے ہیں اگلے الیکشن کے اندر. تو یہ کتنا سیکیور ہے، اس میں کوئی شک نہ ہو. اور ویسے تو چیلنج ہے بہت بڑا اس کو 100% سیکیور بنانا، لیکن پھر بھی پاکستان کس جگہ پہ کھڑا ہوا ہے؟ میں اس میں ایک ایگزامپل دینا چاہوں گا. جس طرح ہمارا پرائم منسٹر کا ڈیجیٹل پاکستان کا ویژن ہے کہ چیزوں کو ڈیجیٹائز کیا جائے، یہی خواب آج سے 15 سال پہلے ایک یورپ کا کنٹری ہے ایستونیا، انہوں نے سوچا اس کے بارے میں کہ اپنی بینکنگ انڈسٹری کو، اپنی انٹرنیٹ انڈسٹری کو، اپنے اے ٹی ایمز کو، ایوری تھنگ شوڈ بی ڈیجیٹائز. اور یہ کرتے ہوئے ایک چیز وہ اگنور کر گئے کہ ہم نے اس کی سائبر سیکیورٹی کو بھی چیک کرنا ہے. تو پھر کیا ہوا، ایک دن 2008 کی بات ہے، ان کا پورا ملک پیرالائز ہو گیا انفارچونیٹلی. ان کا بینکنگ سسٹم، ان کا براڈ کاسٹ سسٹم، ان کا انٹرنیٹ، ایوری تھنگ واز ہیکڈ. اور جس طرح موویز میں ہوتا ہے نا، تو اس طرح ہیکرز باقاعدہ جب ان کا پرائم منسٹر تقریر کر رہا تھا انہوں نے اس کی براڈ کاسٹ کو ڈائیورٹ کیا، اور ہیکرز باقاعدہ ٹی وی پہ آ کے انہوں نے اپنا رینسم مانگا اور اپنے مطالبات دیے. اینڈ دیٹ واز اے لیسن لرن کہ ڈیجیٹائزیشن، ٹرانسفارمیشن یہ بڑے اچھے بز ورڈ ہیں، لیکن ہمیں سائبر سیکیورٹی کو اس کا ہائیجین فیکٹر سمجھنا چاہیے. یعنی کہ یہ بائی ڈیفالٹ ہو اور پیرلر میں ہو. ضرور وی شوڈ گو، ہمیں تمام چیزوں کو ڈیجیٹائز کرنا ہے لیکن سائبر سیکیورٹی کو ساتھ لے کے. اگر ہم یہ نہیں کریں گے تو اس طرح کی انسیڈنٹ جو پاکستانی مارکیٹ میں اب عام لوگوں کو بھی پتہ چل رہے ہیں، اس کے پیچھے یہی بیک گراؤنڈ ہے کہ ڈیڈ لائن کو میٹ کرتے ہوئے چیزیں لانچ تو ہو گئی، لیکن اس وقت کسی نے نہیں سوچا کہ آپ اس کا ایکسپوجر بڑھا رہے ہیں انٹرنیٹ کے اوپر. کیونکہ انٹرنیٹ کا مطلب ہے آپ نے 6 ارب لوگوں کو ایکسیس دے دی. اس میں اچھے لوگ بھی ہو سکتے ہیں، اس میں برے لوگ بھی ہو سکتے ہیں. اور ہیکنگ انفارچونیٹلی یا فارچونیٹلی آپ کے پاس ایک چھوٹا سا ایک لیپ ٹاپ ہونا چاہیے، دیٹس اٹ. بھلے آپ کسی بیسمنٹ میں 10,000 کلومیٹر دور بیٹھے ہوئے ہیں،
آپ کو کوئی فزیکلی پکڑ نہیں سکتا, آپ کے اوپر ریگولیشنز آپ کے اوپر لاگو نہیں ہو رہے. دوسری طرف آپ جب کمپرومائز خدا نہ خواستہ کر لیں تو دا بیڈ پیپل وہ پھر آپ سے تاوان مانگ رہے ہیں. تو یہ اس کا بیڈ سائڈ بھی ہے. اور اچھی سائڈ یہ ہے کہ پاکستان کے اندر اب یہ تھینکس ٹو منسٹری آف آئی ٹی اینڈ ٹیلی کام کہ اس طرح کے جو انیشیٹو ہیں اس میں ہم نے آئی وزٹڈ مائی سیلف, اتنا اچھا پوٹینشیل ہے. میٹرک پاس 8 جماعتیں پاس ہمارے پاس ایسے بچے ہیں کہ انہوں نے جا کے جو ٹیسٹنگ پلیٹ فارم ہے اس کو جا کے کمپرومائز کر دیا. نادرا آئی تھنک از اے ویری گڈ ایگزامپل. بہت اسٹیٹ آف دا آرٹ کنٹرول ہیں لیکن انفارچونیٹلی سائبر سیکورٹی میں پرفیکشن نہیں ہے. اور نادرا کے کیس میں میں ہمیشہ ایک ایگزامپل دیتا ہوں کہ اس میں یو ٹرن کی گنجائش نہیں ہے. کیوں؟ کیونکہ اگر آپ کا پاسورڈ لیک ہوتا ہے آپ ریسیٹ کر سکتے ہیں, رائٹ. لیکن اگر آپ کا انگوٹھے کے نشان لیک ہو گئے آپ اس کو ریسیٹ نہیں کر سکتے. اور وہ انفارمیشن آپ اس کو مس یوز کرتے ہوئے ڈیجیٹل آئیڈینٹی تھیفٹ کر سکتے ہیں اور یو کین ورک آن دی بہاف آف ادرس. تو بہت خطرناک ہے. لیکن اوور آل نادرا کے اندر آئی بلیو کہ کافی اچھے کنٹرول لگے ہیں. بٹ نادرا جیسے ادارے اگر دنیا میں بھی آپ چلے جائیں وہاں پہ بھی آن گوئنگ تھریٹس رہتی ہیں. اینڈ سو اٹس اے آن گوئنگ جرنی. دیر از نو لائک اینڈ فل اسٹاپ کہ آپ بولیں کہ آج کے بعد آئی کین گو اینڈ سلیپ ویل. ٹھیک ہے, اب سید عبد القادر ہمارے ساتھ موجود ہیں, سائبر سیکورٹی ایکسپرٹ ہیں آپ. قادر فرمائیں, ایز اے کیریئر جو ہے, اگر مثال کے طور پہ ایک تو وہ لوگ ہمیں پروگرام دیکھ رہے ہیں کہ جن کا یہ آلریڈی کیریئر ہے, اور اس کے علاوہ جو بڑی تعداد ہے وہ لوگ یہ پروگرام شاید دیکھ رہے ہیں کہ جن کا ایک کیریئر نہیں ہے. تو خاص طور پر سائبر سیکورٹی کے اندر اس کی کیا روشن کچھ ہے, اگر لوگ اس طرف آتے ہیں روشن مستقبل ہے؟ لیکن اس میں جو سب سے امپورٹنٹ ہے, میں ہمیشہ یہ کہتا ہوں کہ سیکورٹی ہے کیا. سیکورٹی کو اگر آپ یہ سمجھیں کہ جب ہم بچپن میں تھے نا تو ہم کہتے تھے کہ یار شوق ہے کہ یار ملک کی خدمت کرنی ہے, تو ہم کہتے تھے یار آرمی میں چلے جائیں, ایئر فورس میں چلے جائیں, نیوی میں چلے جائیں. تو یہ ملک کی خدمت کے بہت سارے طریقے ہیں. تو کہتے ہیں نا اب بحری, بری اور فضائی سیکورٹی کے ساتھ ساتھ پاکستان کی سالمیت کے لیے ڈیجیٹل سیکورٹی بہت امپورٹنٹ ہے. اگر کوئی یہ سمجھ جائے کہ میں ڈیجیٹل سیکورٹی کا مجاہد بننا چاہتا ہوں تو آٹومیٹکلی وہ اس ملک آپ نے تو بالکل ایک نئی ڈائمینشن دے دی جناب. بالکل, یہ جو لوگ اس شعبے سے وابستہ ہیں, اس کی وجہ بتاتا ہوں تو وہ بھی جو ہے اب بالکل مجاہد بن جائیں اس حوالے سے کہ سب جو تیار ہو جائیں, سب آرمی مین, ایئر فورس مین ہیں, جس کے بھی ہاتھ میں جو کمپیوٹر موجود ہے. اچھا, میں اس کی وجہ بتاتا ہوں. 2017 میں بنگلہ دیش کے سینٹرل بینک کا انسیڈنٹ ہوا جس میں $1 بلین کا 30 منٹ کے اندر اٹیک ہوا سوئفٹ کے سسٹم کا, بینکنگ سسٹم کا, اور $90 ملین 27 منٹ میں چلے گئے. گڈ لک سے $900 ملین انہوں نے بچا لیے. یو ایس کی الیکشن کی ریگنگ ہوئی, ایران کا پورا نیوکلیر پلانٹ تباہ ہو گیا, ارامکو کی 80,000 ہارڈ ڈسک ایک ساتھ ڈیمیج ہو گئی. دنیا میں اس زمانے میں 60% آئل کی فروخت رک گئی تھی 15 دن کے لیے. اب آپ خود امیجن کریں پاکستان کی سوورینٹی کے لیے, تو اسی لیے اس کیریئر کے لیے بہت امپورٹنٹ ہے کہ پاکستان کے سائبر جو ٹیکنالوجی کے پروفیشنلز ہیں ان کو اپنے مائنڈ سیٹ میں یہ انکلکیٹ اور کر دیں کہ یار ہم سائبر سیکورٹی میں بھی پڑھیں گے. ایون جو لوگ ٹیکنالوجسٹ ہیں اور ماشاءاللہ اتنے بڑے بڑے لیڈرز بیٹھے ہوئے ہیں ٹیکنالوجی کے وقت, ان کو بھی اپنے مائنڈ سیٹ کو سیکورٹی اورینٹڈ بھی بنانا ہے. کیونکہ اگر وہ اپنے آپ کو سیکورٹی اورینٹڈ نہیں بنائیں گے تو وہ ہمیشہ, فار ایگزامپل دیکھیں نا سر, میں ایک بلڈنگ بناتا ہوں, اسٹیٹ آف دا آرٹ بلڈنگ بناتا ہوں, اور میں یہ سوچ لوں کہ میں ارتھ ویلکم بیک. سوال ہے پاکستان کا, اس لیے آج ہم بات کر رہے ہیں منسٹری آف انفارمیشن ٹیکنالوجی کے ساتھ, اور پاکستان میں کیا مستقبل ہے آئی ٹی کا, اس پر بات ہو رہی ہے. میڈم آپ سے آپ کی جانب بڑھنا چاہیں گے, کیا خیال, کیا سوال ہے آپ کا, اب تک جو سوالات ہوئے ان پر؟ میرا نام شاعرہ کیسر ہے, میں وینس ٹیکنالوجی میں کام کر رہی ہوں اور ایک ایگزیبیشن کرا رہے ہیں ٹیکنالوجی کی یو ایس اے میں, سلیکن ویلی میں. میں 2 باتیں کہنا چاہ رہی تھی. پہلی بات تو یہ تھی کہ ہماری انڈسٹری جانی جاتی ہے ایز اے BPO, بزنس پروسیسنگ. آف شور سارے کام جو مل رہے ہیں اسی پہ وہ ڈیپینڈ کر رہا ہے. تقریباً بتایا جاتا ہے 70,000 کے قریب نا, تو 70%. میں نے جتنے بھی لوگوں کو کہا, جتنی کمپنیز کو رجوع کیا کہ آپ کوئی بزنس انوویشن, کوئی ڈیولپمنٹ, کوئی پروجیکٹ لے کر جانا چاہتے ہیں, میرے پاس سب کا جواب آلموسٹ 90% یہ آیا کہ ہمارے پاس جتنا کام ہے ہم اس پہ خوش ہیں, ہم مطمئن ہیں, بیکاز وی آر ارننگ.
So they are not thinking about the business innovation. हमारी इंडस्ट्री ग्लोबली तो जान ही नहीं जाती कोई बिजनेस इनोवेशन के लिए. ये एक माइंड सेट हो गया है तकरीबन कि हम जो कमा रहे हैं बस ये बहुत काफी है, हमें इससे ज्यादा की सोचने की जरूरत ही नहीं, जबकि उनके पास स्किल्स भी है, उनके पास एक अच्छा सेटअप भी है. तो इसके लिए प्रमोट करने की बहुत जरूरत है, पर्टिकुलरली वो बड़ी कंपनीज जो कि इस्टेब्लिश्ड हैं कि वो अपने जो भी एक नया आइडियाज लेकर आए. अगरचे कि स्टार्टअप, लेकिन स्टार्टअप हैज ए लॉन्ग वे टू गो, अभी उनको बहुत टाइम लगेगा. लेकिन हमें अगर अपने आप को ग्लोबली बनवाना, जो इस वक्त हम काफी नीचे आ गए हैं. अच्छी बात जो है हमें सबको मेंशन करनी है वो ये है कि ये एक टॉप डाउन अप्रोच और अवेयरनेस चल रही है ऑल अक्रॉस, और ये इनिशिएट हो रही है फ्रॉम द मिनिस्ट्री ऑफ IT एंड दैट instilling the importance to all the companies in their domain कि ये जरूरी है ये काम करना. तो जहाँ पे काम एक अच्छा स्टार्ट हो गया है, किसके ऊपर कहाँ काम जहाँ चल रहा है, तो इट्स जस्ट अ मैटर ऑफ टाइम इंशाल्लाह वेयर विल बी सीइंग कंपनीज आल्सो जो पीछे हु वर लैगिंग बिहाइंड वो भी कैच अप करने के लिए फुट फॉरवर्ड करेगी. यूनिवर्सिटीज के जो FIPs होते हैं, फाइनल ईयर प्रोजेक्ट्स होते हैं, वो मेरी रिसर्च के मुताबिक 79% जो है वो फेल्योर हो जाते हैं, यानी वो कमर्शलाइज नहीं हो सकते. दूसरी रीजन ये है हमारे पास कि वाई देयर इज अ गैप बिटवीन एकेडमिया एंड इंडस्ट्री. ये जो गैप है वो हमें एक रियल टाइम प्रैक्टिकलिटी की तरफ नहीं लेकर जाता, जिसके अंदर हमारे जो ग्रेजुएट स्टूडेंट्स हैं वो रियल टाइम में हैंड टू हैंड एक्सपीरियंस जो है वो हासिल नहीं कर सकते. अब बढ़ते हैं साइबर सिक्योरिटी की करंट सिचुएशन के ऊपर. हम डिपेंडेंट हैं, हमारा जो इकोसिस्टम फॉर द साइबर स्पेस है, हम किसी के ऊपर दारो मदार रखे हुए. हमने जो स्पेस है उसके अंदर हमने तरक्की नहीं की ताकि हमारे खुद के सैटेलाइट हों. मुझे इन्होंने याद दिला दिया, आज से कुछ 22 साल पहले जब मैं इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटी लेके बाहर गया तो आई वॉज लुकिंग फॉर ए जॉब, और उस वक्त मैंने सिक्योरिटी की सर्टिफिकेशन की, उसको बोलते हैं माइक्रोसॉफ्ट सर्टिफाइड सिक्योरिटी इंजीनियर इन सिक्योरिटी. तो मुझे याद है कि मेरे एम्प्लॉयर ने बोला कि हाँ वो तुम्हारे पास इंजीनियरिंग की डिग्री तो है, लेकिन असल जो तुम्हारी इंजीनियरिंग की डिग्री है ना ये माइक्रोसॉफ्ट वाली है, अगर तुम्हारे पास ये ना होता तो मैं तुम्हें जॉब ना देता. अच्छा, उसकी वजह क्या है? क्योंकि इस तरह की जो सर्टिफिकेशंस हैं जो ओवरकम कर रही हैं हमारे डिग्री प्रोग्राम्स को, वो बहुत हैंड्स ऑन आपको एक्सपोजर देती हैं. वो आपको वो बताती हैं जो आपका एम्प्लॉयर आपसे चाह रहा है. एक कंपनी अगर एक बंदे को रखती है और वो 2 साल लेगा उसको समझने में, और उसके मुकाबले में एक बंदा वो सर्टिफिकेशन जो कि उसने हो सकता है 3 महीने में अचीव कर ली हो, वो लेकर आएगा, बट ही इज प्लग एंड प्ले, वो उसको प्रायोरिटी दे देगा. तो ये एक डायलेमा है जिसमें हमें बहुत ज्यादा जरूरत है कि हम अपने करिकुलम को इतना इम्प्रूव करें कि लोगों को खाली सब्जेक्टिव नॉलेज ना हो, हमारा लैब सेटअप भी ऐसा हो वो इन चीजों को कैटर करे जो इंडस्ट्री फॉरन चाहती है. शहर साहब आप फरमाइए, जो ये शहर साहब ये जो सवाल बहुत ज्यादा आता है कि जो एकेडमिया का और जो इंडस्ट्री का जो गैप है ये पाकिस्तान में मौजूद है. देखें, इसका सोल्यूशन यही है कि देयर शुड बी मोर यूनिवर्सिटीज और उनके जो लोकल चेंबर्स ऑफ कॉमर्स हैं उनके साथ उनको चाहिए कि मंथली मीटिंग रखें. पहले मैं जब MD PSEP था तो हमने एक IT करिकुलम कमेटी में 6 CEOs रखे थे इंडस्ट्री से, ताकि जो हमारा बैचलर्स और मास्टर्स लेवल पे IT करिकुलम है उसमें वो कोर्सेज डाले जाएं जिसकी इंडस्ट्री से डिमांड है. क्योंकि इंडस्ट्री इज कस्टमर ऑफ एकेडमिया. जो वो ग्रेजुएट्स प्रोड्यूस करते हैं उन्होंने जाके फिर आगे इंडस्ट्री में तभी उनको जॉब मिलेगी अगर उनके पास वो स्किल सेट होगा जिसकी इंडस्ट्री को जरूरत है. Sir, talking about the dynamics, what do you think about the biggest threats from regarding the cyber security in the world right now, and specifically about Pakistan? ठीक है, इसके अलावा कोई और सवाल है यहाँ पे? इंडिया में बेंगलोर जो है वो सिलिकॉन वैली है, तो क्या IT मिनिस्ट्री पाकिस्तान के अंदर सिलिकॉन वैली के ऊपर काम कर रही है, और कौन से शहर को हम जो है वो अगले आने वाले सालों में सिलिकॉन वैली की तरह देख सकते हैं? बहुत अच्छा सवाल है जनाब. बिल्कुल, कराची में प्रोग्राम हो रहा है, कराची वाले तो चाहेंगे कि कराची में सिलिकॉन वैली जो है कराची बने जी, और कराची जो है IT हब बने मेन पूरे पाकिस्तान का. जी यहाँ पर माइक देंगे. मेरा एक क्वेश्चन ये था मिनिस्ट्री ऑफ IT से कि हमने एक पॉलिसी और एक फ्रेमवर्क बनाया है टू प्रोटेक्ट दी ऑर्गेनाइजेशंस, और हम देखते हैं कि FSIs उसको सीरियसली ले रहे हैं. जो प्राइवेट सेक्टर है उसको हाउ वुड वी मेक श्योर कि वो भी इसको सीरियसली लें? ठीक है जी सर.
جی ताकि शहर का जवाब दे दें जनाब। जी बिल्कुल हम कर रहे हैं, और सबसे ज्यादा जो आरटी एक्सपोर्ट्स है, जो अगर हम पर कैपिटा कंपनीज को देखें तो शायद इस्लामाबाद और पिंडी का जो मजमूई नंबर है कंपनीज का, आईटी कंपनीज का, वो कराची की निस्बत रजिस्टर्ड कंपनीज का वो थोड़ा सा ज्यादा है, तो ऑब्वियसली कंपनीज का शेयर भी जो एक्सपोर्ट शेयर है वो भी प्रोपोर्शनेट है। बट वी आर वर्किंग के कराची में देखिए ये इवेंट कर रहे हैं, इसके अलावा यहाँ इंक्यूबेशन सेंटर है, हम एक वर्टिकल इंक्यूबेशन सेंटर जो दो बल्कि वर्टिकल इंक्यूबेशन सेंटर पे इग्नाइट काम कर रहा है, एक एनिमेशन का है, एक हेल्थ सेक्टर का इनोवेशन सेंटर, सेंटर ऑफ एक्सेलेंस, ये दोनों पाइपलाइन में है। तो अब वी आर होपफुल कि विल सनर्जाइज जी ठीक है, उनकी जानिब आ जाओ। जो दूसरा सबसे अहम सवाल है, मैं थोड़ा सा इस पे एम्फेसिस करना चाहूंगा, 27 जुलाई को पाकिस्तान की पहली साइबर सिक्योरिटी पॉलिसी अप्रूव फेडरल कैबिनेट ने की, जिसमें बहुत सारे जो सवाल था थ्रेट्स का, उनको भी एक्नॉलेज किया गया और एक सेंस ऑफ डायरेक्शन दी गई इंडस्ट्री को। और ऑब्वियसली हमें इसको जरा कॉन्टेक्स्ट में देखना है, बिकॉज ये पाकिस्तान की पहली साइबर सिक्योरिटी पॉलिसी है, बहुत सारे मुल्कों ने इसकी सेकंड थर्ड रिवीजन्स कर ली हुई हैं, लेकिन इट विल एनेबल के हमें एक सेंस ऑफ डायरेक्शन मिले और एक इकोसिस्टम को इनेबल किया जाए। इसमें नेशनल सर्ट का प्रोजेक्ट है, वो इनिशिएट हो चुका है, मिनिस्ट्री ऑफ आईटी ने अप्रोक्सीमेटली 2 बिलियन की मालियत से प्रोजेक्ट इनिशिएट कर दिया है। तो नेशनल सर्ट जो है अगले कुछ माह में फंक्शनल हो जाएगी। इसके अलावा जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज आपने कही कि प्राइवेट सेक्टर को देखें, डिजिटल स्पेस में सिटीजन्स प्राइवेसी और सिक्योरिटी, चाहे वो किसी भी सेक्टर के साथ हो, उसको सिक्योर करना गवर्नमेंट की जिम्मेदारी है। जो साइबर सिक्योरिटी पॉलिसी ये एक ऑब्वियसली उसकी काविश थी, इसके अलावा डेटा प्रोटेक्शन एक्ट पे काम हो रहा है ऑलमोस्ट फाइनल स्टेजेस में, जिसमें जिस तरह से यूरोप में और बाकी मुल्कों में प्राइवेसी के लॉज एग्जिस्ट करते हैं, ये पाकिस्तान का पहला प्राइवेसी लॉ होगा। उस पे बहुत सारी कंसल्टेशन सेशंस हो चुके हैं, ऑलमोस्ट उसकी जो ड्राफ्ट है वो फाइनल शेप में है। हमने उसको लास्ट मंथ मिनिस्ट्री की वेबसाइट पे रखा, फिर भी अगर किसी का कोई फीडबैक है उसके लिए। और सर्ट के रूल्स इंशाल्लाह अगले 2 महीने में इनेबल हो जाएंगे, जिससे हर इदारे में जो इस इकोसिस्टम को इनेबल करने के लिए प्रोविजनिंग है कि आपने क्या इन्वेस्टमेंट करनी है, किस तरह का वर्कफोर्स होना है और किस किस्म की हाइजीन। ठीक है डॉक्टर साहब, कांसेप्ट आप अपना कैसे कंक्लूड करेंगे? लोगों ने सवाल किया है कि हम कितने इनिशिएटिव्स में, देखें पाकिस्तान में अगर आप नोट करें ना, तो पाकिस्तान इन्हीं 2-3 सालों में ना अमन की तरफ आया है। पाकिस्तान ने बहुत प्रॉब्लम्स फेस की, और इन्हीं 2-3 सालों में हमने 5 से 6 साल का सफर किया बिकॉज ऑफ द कोविड की वजह से वो काम जो डिजिटली पाकिस्तान में नहीं हो पा रहे थे, हम उस तरफ चले गए। एक खासतौर पर हमारी यूनिवर्सिटी बड़ा इंपॉर्टेंट था साइबर सिक्योरिटी का, के इनिशिएटिव्स या कैसी कंपनीज काम कर रही हैं। मैं आपको बता सकता हूँ, वो एग्जाम्पल है, जैसे दुनिया की वन ऑफ द बेस्ट कंपनी जो कि FireEye के नाम से है, वो पाकिस्तान में ही बनी, पाकिस्तान में ही उसकी इजाद हुई, पाकिस्तान में उसकी क्रिएशन हुई। तो थोड़ा सा हमें ये चीज को थोड़ा सोचना चाहिए। और इस वक्त मोर देन 10 कंपनीज ऐसी हैं जो इस वक्त भी एग्जीबिशन में मौजूद हैं, एंड दे आर द फास्टेस्ट ग्रोइंग मार्केट फॉर द ग्लोबल एज वेल। तो अल्हम्दुलिल्लाह मतलब एक काम हो रहा है। एंड जैसे डॉक्टर साहब ने बताया, रफी ने, कि डेटा प्रोटेक्शन लॉ इन्होंने अभी प्रोमलगेट किया, नेशनल साइबर सिक्योरिटी पॉलिसी है, बैंक्स के साथ बहुत सारे इनिशिएटिव्स में काम कर रहे हैं, SECP के साथ बहुत सारे इनिशिएटिव्स में काम हो रहा है, PTA के साथ बहुत सारे इनिशिएटिव्स में काम हो रहा है। तो अगेन मतलब वो एक चीज यही कही जाती है कि स्लो एंड स्टडी विंस द रेस। वेरी क्विक। तो एक चीज जिसकी मैं बड़ी कमी महसूस करता हूँ कि ये हम सारे काम कर रहे हैं, लेकिन एक काम अभी भी उस पर बहुत गुंजाइश है, वो है सिक्योरिटी अवेयरनेस की, और एक ऐसे बंदे की जो सड़क पर जा रहा है। हमने ऑफिस के लोगों को, कॉर्पोरेट लोगों को तो एजुकेट कर दिया, लेकिन एक आम बंदे के हाथ में हमने एक स्मार्टफोन दे दिया, उसको नहीं पता उसकी प्राइवेसी सेटिंग्स उसको किस लेवल का एक्सपोजर दे रही हैं, और वो हर लेवल के एक्सपोजर को समझता है कि मैं हैक हो गया हूं। तो ये बहुत जरूरत है कि मिनिस्ट्री लेवल पे, इवन कॉर्पोरेट लेवल पे बड़े बड़े प्लान्स हो, नॉट ओनली फॉर ऑफिस। ट्रस्ट देना जरूरी है, क्योंकि आपको पता है कि हम लोग जो है वो ATM भी बड़ा देर से इस्तेमाल करना शुरू किया था, और अब डिजिटल बैंकिंग की जो बात हो रही है उसमें भी हम लोग जो है वो सोचते हैं कि यार कोई अमाउंट जो है वो ट्रांजेक्शन करें या ना करें हम डिजिटल की तरफ, तो उसमें एक ट्रस्ट देना, अमाउंट को कॉन्फिडेंस देना बहुत जरूरी है। शहरियार साहब फरमाएं कि जो NIC की सक्सेस स्टोरीज हैं उसको आके लेके जाना बहुत जरूरी है, ताकि वो सक्सेस स्टोरी जब सामने आएंगी तो मोटिवेशन आएगी और बहुत सारे लोग जो इस तरफ नहीं आए वो आगे आएंगे। जी देखिए ना, बाइकिया हमारे NIC कराची में इनक्यूबेट हुआ था, उन्होंने $20 मिलियन रेज किए, और अभी उन्होंने कोई 90,000 पाकिस्तानियों को जॉब्स दिए हुए, राइडर्स को। फिर पाक बेटे एक और वाटर फिल्ट्रेशन सिस्टम था जो NIC लाहौर से निकला, उन्होंने भी कोई $18 मिलियन रेज किए। फिर डिजी खाता एक फिनटेक स्टार्टअप है हमारी NIC इस्लामाबाद की,
उन्होंने अभी भी $2 मिलियन रेज किए। तो टोटल अभी तक हमारी जो NIC स्टार्टअप्स हैं वो कोई $57 मिलियन। ये NIC है, लेकिन इसके अलावा पाकिस्तान के और जो स्टार्टअप है जी, जिनका बिल्कुल। NIC से ताल्लुक नहीं है, हाँ। वो भी हमारी सक्सेस स्टोरीज है, उनको भी सामने लाना जरूरी है। एयरलिफ्ट इन्होंने $85 मिलियन इस अगस्त में रेज किए और उनकी वैल्यूएशन है $275 मिलियन। दे कुड बी द फर्स्ट यूनिकॉर्न ऑफ पाकिस्तान विद इन द नेक्स्ट कपल ऑफ इयर्स, मीनिंग $1 बिलियन स्टार्टअप। तो अच्छा, वो इनका एक सवाल आया था कि पाकिस्तान में ज्यादातर BPO का काम हो रहा है और प्रोडक्ट्स वगैरह नहीं बन रहे। स्टार्टअप्स तो ज्यादातर बनाती ही प्रोडक्ट्स हैं, उनका फोकस ही होता है कि वो कोई नई मोबाइल ऐप हो या कोई टेक्नोलॉजी प्रोडक्ट हो जिसको वो मार्केट और सेल करें। आपकी एयरलिफ्ट ने क्विक कॉमर्स का सोल्यूशन निकाला है। फिर हमारा एक पाकिस्तान फर्स्ट ब्लडलेस डायलिसिस मशीन, ये भी इग्नाइट की फंडिंग से डेवलप हुई है एंड वो अपनी फैक्ट्री बना रहे हैं लाहौर के पास उसका। तो इस तरह के डिफरेंट प्रोडक्ट्स हैं, ठीक है, जो इग्नाइट फंड कर रहे हैं फॉर इनोवेशन। ठीक है सर, थैंक यू वेरी मच पैनलिस्ट का। तमाम मेहमानों का बहुत बहुत शुक्रिया। बहुत अहम प्रोग्राम रहा आज का हमारा, पाकिस्तान में IT के मुस्तकबिल के हवाले से, और जो उम्मीदें वाबस्ता हैं सबसे ज्यादा अगर किसी इंडस्ट्री से है तो वो IT इंडस्ट्री से है, और उसमें आप लोग सब बहुत अहम रोल अदा कर रहे हैं और इससे ज्यादा अहम रोल अदा करेंगे पाकिस्तान के मुस्तकबिल के लिए, पाकिस्तान के में खासतौर पे अनएम्प्लॉयमेंट के खात्मे के लिए जो है इस इंडस्ट्री का आगे बढ़ना। और बल्कि मैं एक लफ्ज कहूंगा कि इसमें एक रेवोल्यूशन, जो IT रेवोल्यूशन जो है, उसमें पाकिस्तान में बहुत तेजी से आगे बढ़ना बहुत ज्यादा जरूरी है। रिजवान जाफर को इजाजत दीजिए, सवाल है पाकिस्तान।